बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तम देख रहे हो कश्मीर डिजिटल और गोजरी पॉडकास्ट का नाल हूँ साजिदा रफ़ीक हाज़िर। उम्मीद करूँ जी कि तम सारा बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत नाल होगा। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल इस वेले देखा तो बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है और हम एक कनी देखा जी सियासी अदम इस्तेकाम है और इसका नाल जी आइनी जो बहरान है वह भी पैदा होया हुआ है और इस हवाला नाल ज़ाहिर है कुछ लोगों की जड़ी गला माया चीज़ थी कि शायद इलेक्शन जड़ा है वे बिल्कुल ही नहीं हो से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन को ऐलान भी हो गया और 27 जुलाई ना जी आम इंतखाबात जड़ा है वे आज़ाद कश्मीर में होवेगा। असम्बली में मुतफिका तौर पर करारदाद मंजूर हुई और आल पार्टी जड़ी कॉन्फ्रेंस हुई उसको जड़ो नतीजो निकले उसके बाद ज़ाहिर है मजीद जड़ी मुश्किलात हैं वे हुकूमत वास्ते भी बढ़ गई हैं। इस हवाला नाल जी आज का पॉडकास्ट में हम गुफ्तगू करांगा और इस गुफ्तगू वास्ते हमारा नाल बहुत प्यारी शख्सियत आज हमारा स्टूडियो में मौजूद है। इन्हों को तारफ़ थारे नाल करवाती चलूँ। वैसे तो ये माशाल्लाह ऐसी अवामी शख्सियत है कि हर कोई इन्हों का नाम तो वाकफ़ है, बहुत सारा आला इंतज़ामी ओहदा पर भी ये फायज़ रहा और हुण इन्होंने सियासत में भी कदम रखे हुए है। मेरी मुराद है जनाब मुश्ताक अहमद गोरसी। खुश आमदीद को तम ना तम ज़ाहिर है खुई रटा एले 6 ते जड़ा उम्मीदवार असम्बली भी हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कनी ते भी तो सब तो पहला सवाल तो हूँ थारो इसी हवाले नाल पूछूंगी क्योंकि थारो जो खुई रटा को जो हल्को है यो बड़ो अहम हल्को है सियासत का हवाला नाल देखियो जाए और इसमें तम के बेहतरी चाहूँगा और के सोच के तम जड़ो है ना ज़ाहिर है तम बहुत सारा इंतज़ामी अहदों पर फायज रहा था कि सोच के सियासत में तमने कदम रखे हो कि चाहूँ था कि बेहतरी तम जड़ी है वह लिया सको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो थारो शुक्रिया कि तुमने मौका दिया अपनी गल लोगों तक पहुँचाने की और इस मामला को बात करने की गल की। गुजारिश ये है कि सियासत लोगों की खिदमत को नाम है और चाहे को बंदो नौकरी चो है या किसी भी शोबा चो है अगर वो लोगों की खिदमत करे लोगों का मसाइल हल करे उस वास्ते कोशिश करे तो यही सियासत है और यही सियासी लोगों का यही काम है, ये लोग करें। जहाँ तक मेरे आपने गल की है कि हूँ किस तरह आयो, गुजारिश है कि हमारा हल्का खोरेटा 47 तो पहला तालीम ना होने के बराबर सी, बल्कि आप ये कह सकते हैं जीरो। अगर लाख की आबादी में एक या दो बंदा पढ़े हैं तो ना होने के बराबर, ये इसका तो कंसिडर नहीं की जाती ये तालीम है। तो फिर मेरा जो चाचा थे आलहाज गाजी मास्टर फ़कीर मोहम्मद, उन्होंने प्री पार्टीशन मिडिल की मैट्रिक की और फिर उन्होंने बाई चॉइस अपनी मर्जी नाल, हालांकि उसको बड़ा ओहदा मिल सकता था उन्हें, लेकिन अपनी मर्जी नाल उन्होंने कहा हूँ स्कूल मास्टर भर्ती हूँगा। सो वो स्कूल मास्टर भर्ती हुआ और उन्होंने तालीम का ये जो मिशन है लोगों की तालीम का मिशन, तालीम आम करना, ये शुरू की और लोगों में शऊर पैदा हो, सियासी शऊर हुआ, समाजी शऊर हुआ, माशी शऊर पैदा हो, तो लोगों में ये तालीम आम हुई और इस वास्ते उस इलाका में उन्होंने सर सैयद किया तालीम के हवाले से। तो ये काम वो करता आया। नौकरी भी होने के बावजूद भी उन्होंने लोगों का बेशुमार स्कूल मंजूर कराया, अपने दौर दूर से मास्टर भर्ती कराया और महकमा भर्ती कराया, बेशुमार महकमा यानी लोगों की फलाह बहबूद का काम जारी रखे। और फिर करता करता फिर हमारा स्कूल जो दूर देहाती पहाड़ी इलाका का स्कूल है वहाँ वो मैट्रिक तक स्कूल का बच्चियों का मैट्रिक तक हो गया। हायर सेकेंडरी बच्चियों को पहले वो तो 2016 में फिर कैसे सियासी तौर पर कैंसिल हो गया, दोबारा फिर हो गया। तो सो ये मिशन जारी रहो। फिर उन्होंने कोशिश की तो पहली दफ़ा पीपल्स पार्टी ने वहाँ 1975 इलेक्शन लड़ी, गुलाम रज़ा साहब ने मुसो कॉन्फ्रेंस में मुस्तफ़ी करा गया, उन्होंने खुद जाती और 2-4 उनका जो साथी था ये साथ शामिल था, तो मुस्तफ़ी करा गया, इलेक्शन लड़े और पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म पर इलेक्शन वजीर बनया, कॉलेज का वजीर बनया। फिर उस तो बाद स्टेज बाई स्टेज इलेक्शन और उस वक्त लैके आज तक 2026 का इलेक्शन आ रहा, तो ये प्लेटफार्म पीपल्स पार्टी को और जो है ये हमारा हल्का मौजूद रहो, कायम रहो। तो सो इस तरह ये तसलसल जारी रहा। फिर हम नौकरी मेरा भाई चीफ इंजीनियर, आज हूँ भी बंदा चीफ इंजीनियर सेक्रेटरी आगे पीछे बेशुमार, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह को फजल करो, महकमा तालीम, महकमा पुलिस, महकमा जो भी है फौज है सारा, तो ये लोग उनकी खिदमत करता है और अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में लोग नौकरी में है, चाहे मुजफ्फराबाद है, चाहे रावलाकोट है, पूंछ है, मीरपुर है या कोटली, हर जगह कोशिश की लोगों ने
کہ وہ اپنے لوگوں کی غریب لوگوں کی مدد کر سکے. تو سو یہ تسلسل ہے, یہ جاری ہے. اس میں آپ سیاست کو نام دیں یا لوگوں کی خدمت کو نام دیں, سو یہ جاری ہے. یعنی کہ لوگوں کی خدمت کی ایک سوچ لے کے تم ایک مقصد لے کے سیاست میں آیا. اچھا, پیپلز پارٹی تے اس حوالہ نال ویسے بھی پیپلز پارٹی نہ کیا جائے نا کہ یا عوامی جماعت ہے, یعنی عوام کی فلاح و بہبود واسطے پیپلز پارٹی جڑی ہے بہت سارا کام کرا ہے. یا دسوں کہ چونکہ یہ تھوڑا مختصر جو عرصہ لبیو موجودہ جڑا وزیر اعظم ہے اور پیپلز پارٹی نہ کہ وہ اپنی کوئی کارکردگی دس سکے, تم مطمئن ہو یا جڑی مختصر عرصہ کی کارکردگی ہے اور تم یا سمجھو کہ اس کارکردگی کی بنا پر آمدہ الیکشن میں پیپلز پارٹی بہتر پوزیشن حاصل کر سکے گی؟ دیکھیں جی, ایک گل تو تم نے خود ہی تسلیم کی ہے اور ریاست بھر نہیں پاکستان بھر میں اس بات میں تسلیم کی ہو جائے کہ پیپلز پارٹی غریب لوگوں کی, عام آدمی کی, لوگوں کی مشکلات حل کرنے کی جماعت ہے. روٹی کپڑوں مکان یہ نعرہ ہو تو روٹی کپڑا مکان کسی نوکری دیں تو اس کی روٹی بھی ہو جاتی ہے, مکان بھی ہو جاتا ہے. تو اس کسی تنخواہ بدائیں تو نوکری بھی ہو جاتی ہے, مکان بھی, روٹی, یہ سب چیزیں مکس ہیں آپس میں, تو یہ ریلیٹڈ ہیں. تو یہ سیر جو ہے یہ پیپلز پارٹی کی سیری ہے. اب اس جب ایک تھوڑا مقصد ٹائم جو ملے ہوا موجودہ گورنمنٹ میں, ہر آدمی دیکھ رہا. آپ یہ دور چھوڑیں, یہ مظفرآباد شہر میں انٹرویو دے رہا ہوں, مظفرآباد شہر کی تاکہ کہ تعمیر ترقی کتنی ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا, پچھلا 5 سال بھی دیکھ لو, پچھلا 10 سال دیکھ لو, آج تو 10 سال پیچھا لے کے جاؤ اور دیکھ لو ان دنوں میں. یہ دنوں کی گل ہے. نارملی اتنا شارٹ ٹائم بھی لوگوں کا ٹینڈر نہیں ہوتا, لوگ یہاں کام شروع ہو گئے. یہ تعلیمی پیکیج, ہیلتھ پیکیج, یہ اتنا بڑا کام ہے. عام آدمی اس کو تصور کر رہا ہے کہ غریب آدمی ہے, اسپتال میں جانے واسطے جب اس پتہ لگا کہ میرے کو پیسہ نہیں ہے تو وہ بیماری اس کی ڈبل ہو جائے, تو جلا اس نے پتہ لگا کہ میری جیبی پیسہ موجود ہیں, میں نہ کرائے کی ضرورت نہیں, کچھ بھی نہیں, بس اسپتال جانا اور سب چیز ہو جائے گی, تو اس کی آدھی بیماری ختم ہو جاتی ہے. اور یہ اس آدمی نے پوچھو جس نے اس کی ضرورت ہے. اور پھر اسی طرح تعلیمی پیکیج, ہزاروں لوگ بچہ پڑھے ہوئے ہیں, 3 یونیورسٹی ہیں, میڈیکل کالج ہیں. آپ کے سامنے ڈاکٹر کتنا بھرتی ہوا, یہ آپ کے سامنے کتنی پوسٹ خالی پڑی تھی عرصہ سال. ٹھیک ہے جی, محکمہ تعلیم بھی خالی پڑی تھی, صحت بھی خالی پڑی تھی. پھر یہ جو نو تعلیمی پیکیج ہے, ہزاروں بچوں تعلیم. آپ یہ خود سوچ لیو کہ ایک گھر ہے, اس کا بچہ پڑھے ہوئے ہیں اور وہاں فارغ بیٹھا, بے شک وہاں پیسہ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن فارغ نوجوان اولاد گھر بیٹھا ہے تو والدین واسطے سب سے بڑی پریشانی ہے. تو سو الحمدللہ یہ آپ کے سامنے یہ تعلیم پیکیج ہے. بچیاں کی تعلیم کا مسئلہ, دور دراز کالج دیا, ہائر سیکنڈری دیا, اور پھر اسکول دیا, ہائی اسکول دیا. تو یہ معاشرہ کو اپ لفٹ کرنے کا تعلیم ہی ایک معاشرہ کی بنیادی ضرورت ہے, اور قوم آگے لے جانے واسطے تعلیم ہی بنیادی گل ہے جو رول پلے کرے. اچھا, تعلیم کا نال صحت بھی بنیادی حیثیت رکھا ہے, اور صحت کے متعلق اگر ہم گل کریں تو ہم نے کہ تعلیمی پیکیج منظور ہوا اور بہت ساری چیز. یہ جڑا محکمہ صحت کا ملازمین ہے اور بڑی تعداد میں خواتین ہیں, تم نے دیکھو ارصد راستے یہ جڑا ہے یہ بیٹھا ہوا ہے سڑکوں پر, اور ظاہر ہے انہوں کا مسائل ہیں تو یہ سڑکوں پر نکلے آئے. ہماری جڑی خواتین ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں, تو اس حوالے نال موجودہ حکومت نے کوئی کارکردگی کیوں نہیں کی, انہوں کے بارے میں موجودہ حکومت کیوں نہیں سوچ رہی. اور اس کے علاوہ ایک گل اور کہ چونکہ تم خود بھی انتظامی عہدہ اوپر فائز رہا, اور پچھلا عرصہ میں بڑی تعداد میں ڈاک ملازمین جڑا ہے وہ بھرتی ہوا, جنہوں کی کہ ہوں عمر بھی کوئیاں کی 50 تے چڑھ گئی, کوئیاں کی 40 تے چڑھ گئی. انہوں کی نوکری جڑی ہیں 20 سال 25 سال, کوئی ریٹائر بھی ہو گیا, کوئی ریٹائرمنٹ کا قریب ہے, لیکن وہ ملازمین حالات تک اڈاک ہیں, عارضی ملازمین ہیں. تو انہوں کا حوالہ نال کوئی نرم گوشو کیوں نہیں اختیار کر رہی یا حکومت, یا چاہے تے یا کر کے تے یا مزید اپنی کارکردگی نہ بہتر بڑھا سکے تھی, لکھاں جڑا ملازم ہے انہوں کی دعا لے سکے تھی. دیکھیں جی, اس میں گزارش ہے کہ آپ نے محکمہ صحت کی بات کی ہے, واقعی یہ دیکھے میں یہ بات شاید تم نے بھی پتہ, ظاہر تم نے پتہ میڈیا کا لوگوں اور عام کہ بعض جڑی خواتین ہیں ورکر ہیں وہ 8,000 روپے کام کریں. اب یہ گل اگر محکمہ بر وقت گورنمنٹ کے نوٹس میں آنا ہے کہ 8,000 روپے بندہ ملازم رکھا ہوا ہے, تو کیا گورنمنٹ کسی کا وہ اس کو دل نہیں پسیج جائے گا؟ ذرا 8,000 روپے کوئی پیسہ ہے جس کو تنخواہ کرے. پھر وہ بھی تنخواہ کا ملا کہ ملا کوئی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آ گیا تو تنخواہ مل گئی, 3 مہینے نہ آیا تو نہیں صحیح. مطلب یہ سوچنا چاہیے, اور گورنمنٹ لا ملا کو میٹنگ شیٹنگ ہو رہی ہے, کوئی اس کو جو اس طرح پچھلا عرصہ کو یہ جو معاملات اتنا پھنسا ہوا تھا کہ اس شارٹ ٹائم بھی گورنمنٹ سچی بات ہے فرصت نہیں ملی. مطلب وزیر اعظم 10 سے 12 18 گھنٹہ کم کریں, وزیر بھی سارے کم کریں, دن رات لگا ہوا ہے.
आप जॉइंट सेक्रेटरीट तो आपको जगह नहीं मिलती दफ्तरों में बैसन की खलन की। ये सोचते कि लोग लगा हुए हैं, उनके बेशुमार उनकी चीज़ें मसाइल जो फंसी थी जो हल नहीं हुई, तो गवर्नमेंट लगी हुई है। और इस तरह डाक मुलाजमीन का कमेटी बनी थी, कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी है। जब बाद कानूनी मसाइल भी हो जाते हैं, जब हम लोगों को जिस वक्त लोग भर्ती कर किया जाए तो उस वक्त उन्हें देखना चाहिए कि फौरी तौर पर PSC पे जो या जो भी फोरम है परमानेंट बोर्ड है कुछ है करके उनको क्लियर करें और दिखता रहा। तो बहरहाल उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये गवर्नमेंट अब उनका इलेक्शन शेड्यूल ऐलान हो गया, जरूर इसका रिकमेंडेशन करेगी और अगलो चांस भी इंशाल्लाह पीपल पार्टी को ही है और ये मसला हल हो जाएगा। अच्छा। और इस पीपल पार्टी को ज़्यादा हल करने की इस्तात कैपेसिटी और किसी भी नहीं है। अच्छा, एक कने नून लीग या इल्ज़ाम लाए जी पीपल्स पार्टी कोल जड़ा है उनका उम्मीदवार भी नहीं, यानी आमदा इलेक्शन का हवाला नाल कि मजबूत उम्मीदवार नहीं जड़ा कि इलेक्शन में कामयाबी दिला सके। और एक कनी तम कहूँ कि इंशाल्लाह पार्टी जड़ी है वह बहुत ज़्यादा मजबूत है, तो कि इस हवाले नाल के तजियो है थारा? जनाब गुजारिश है कि मैं सोचा हूँ ये गल कि नून लीग के पास मजबूत उम्मीदवार नहीं, यह गल तक किसी हद तक दुरुस्त है। अब जहाँ तक यह रहेगी कि पीपल पार्टी के पास उम्मीदवार नहीं, तो जनाब टाइम अगर हुआ तो सारा हल्का एक एक बंदा का तजियो एकदम दस सकूँ कि एक बंदे की पोजीशन किस तरह है, ठीक है। और इंशाल्लाह हम देख लूँगा, थोड़ा सा टाइम चल शेड्यूल ऐलान हो गया तो अगर चलें और 10-15 मिनट। अच्छा, ये जाता जाता चूँकि वेलो भी अपना इख्तिताम वाली करनी है, तो जाता जाता यह दसो कि ये जेड़ी हिमाजरीन की सीटा को रोलो पियो वो है, ज़ाहिर है इस हवाले ना असैम्बली ने भी दस छोड़े और कानूनी राय लेने आस्ते अदालत में भी रुजू कर लियो। तो तमके को ये सीट बरकरार रहने नाल नून लीग ना कोई इसमें इलेक्शन में बेहतरी हो सके, यानी उनकी पार्टी पोजीशन बेहतर हो सके जनाब गुजारिश और पीपल्स पार्टी वास्ते मुश्किल हो सके? यह बड़ा पेचीदा मसला है, इस पर इनफरादी राय नहीं देनी चाहिए। ये मसला बगड़ है। असेंबली करारदाद और आला अदालतों का फैसला यही काबिल अमल है, चाहे मेरी मर्जी इसके हट के खिलाफ है या आमी है, इसकी अब बात नहीं रही। सारी जो अब कोई जमात इलेक्शन जीता है या इलेक्शन आ रहा है या सीट उससे मुताबिक उस नाल मशरूत नहीं है। अच्छा, ठीक हो गया। ठीक। तो जो फैसला असेंबली ने किया सारी जमातें ने मिलकर कियो, मुतफिका कियो, या जो अदालत उस बार जो फैसला करेगी वो वही काबिल अमल है, उससे पर अमल होगा, उस पर ही अमल रहेगा। भावें कोई जमात जीता है तो भावें कोई जमात हारा है। बिल्कुल, यानी कानून की हुक्मरानी जी बरकरार रहनी चाहिए और रहेगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुश्ताक अहमद गोरसी, बड़ी रिक्वेस्ट के बाद हमने वेलो कड्यो, हमने बड़ी खुशी हुई तमना स्टूडियो में देख के और हमने बड़ी ज़बरदस्त गलबात भी की आमदा इलेक्शन का हवाला नाल। जी नाजरीन, हमने आज की गुफ्तगू सुनी और उम्मीद करूँ तमने पसंद भी आई होगी। इंशाअल्लाह अगला हफ्ता नवा पॉडकास्ट का नाल थारी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगी। साजिदा रफीक न दियो इजाज़त, रब राखो।